हिंदुस्तान बहुत पुरानी संस्कृति और सिविलाइजेशन वाला देश है। इस वक्त सारी दुनिया में सबसे पुरानी जो सिविलाइजेशन है वो इंडिया की है, मोर देन 10,000 ईयर्स, मगर इससे भी ज्यादा। और ये जो चीज है कि हिंदुस्तान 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 हिंदुओं का नहीं, हिंदुस्तान जो है वो उन जीवों का है कि जो जीव रास्ता भूल गए। यहाँ बात हिंदू मुसलमान की नहीं है, यहाँ बात क्या है, जीवों की बात है। गधेड़े, कुत्ते, बिल्ले, जानवर, वो जानवर के जो क्रीपिंग करते हैं, सांप बिच्छू वगैरह हैं, वो जानवर के जो हवा में उड़ते हैं, बैक्टीरिया है नजर नहीं आते, ये तमाम जीव हैं। और खुद हमारे बदन के अंदर हर सेल जो है वो एक एंटिटी है, उसके अंदर लाइफ है। इन तमाम जीवों की कंसिडरेशन हमको हमारे पीरों ने गिनान के अंदर कही कि जीव जंतु, जंतु यानी बैक्टीरिया, जर्म्स, ये सब एक एंटिटी है, एक वजूद है, उसमें लाइफ है, इंटेलिजेंस नहीं, उसमें रूह नहीं, लेकिन जीव है। ये सारे के सारे जीव कंसिडरेशन में है। इन जीवों को काम दिया जाता है, जैसे कि हमारे बदन के अंदर जब भी हम माँ के पेट के अंदर रेस्ट लेते हैं तो इमीडिएटली वो स्पर्म मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाता है। इमीडिएटली स्पर्म सिंगल है, लेकिन विद इन स्प्लिट सेकेंड वो 2 हो जाता है, 2 के 4 बनते हैं, 4 के 8 बनते हैं, 8 के 16 बनते हैं, 32 बनते हैं, 64 बनते हैं, मल्टीप्लाई डबल हो रहा है। यहाँ तक के एक लोथड़ा यानी कि गोश्त का एक टुकड़ा जैसा बन जाता है। अब इसमें ब्लूप्रिंट अंदर खुदा की कमालियत देखो कि उसके अंदर ही ब्लूप्रिंट है। फिर क्या होता है कि जब वो एक गोला जैसा बन जाता है तो अब उसके अंदर सर्टन ऐसे सेल्स आते हैं, अंदर से पैदा होते हैं कि जो सबसे पहले सिर बनाते हैं, सिर बनता है, कान बनते हैं। और वो सेल्स के जो कान बनाते हैं उनको कान की डिजाइन का और साइज का पता है। जब वो साइज और डिजाइन बन जाता है तो वो सेल्स मर जाते हैं। जो नाक बनाने वाले हैं वो नाक बना के फिर मर जाते हैं। इसी तरह से हाथ, पांव, उंगलियां, नाखून वगैरह सब चीजें, हर सेल की एक ग्रुप, सेल्स की एक टोड़ी उनको खुदा के इस ब्लूप्रिंट के हिसाब से बनाने को देती है और वो तमाम डिजाइन बना के मर जाते हैं। और ये डिजाइन उनको कुदरत की तरफ से मिलता है। अब ये बच्चा पूरा हो गया, अंदर भी बाहर भी, उसके अंदर जीव तो है ही, लेकिन 16 वीक का हुआ तो उसके अंदर इंटेलिजेंस शुरू हुई। और जैसे ही इंटेलिजेंस, इंटेलेक्ट जो है वो शुरू होती है ब्रेन में, तो रूह उसमें दाखिल होती है। रूह के दाखिल होने से उसके अंदर खुदा का नूर आ जाता है और उसको समझ आती है। हमारे पीर ने हमको कहा कि तू जब माँ के पेट में था तो उस वक्त बहुत समझदार था। माँ के पेट में बच्चा समझदार है, उसको खुदा ताला की हकीकत का पता है, क्योंकि रूह आ गई और रूह जो है वो नूर है। और इस नूर की वजह से वो जो इंटेलिजेंस है उसके दिमाग के अंदर, वो इस बात को रिकॉर्ड करती है और पास्ट रिकॉर्ड उसको, क्योंकि रूह जब दाखिल होती तो उस आदमी की लाइफ का पास्ट रिकॉर्ड साथ लेके आती है। और ये जो पास्ट रिकॉर्ड है उसके हिसाब से माँ और बाप के जो जीन्स हैं वो अमल करते हैं, काम करते हैं, और इस तरह से उसकी हयाती पैदा होती है। अंधा बनने वाला भी अंधा हो जाता है, फ्यूचर में जाके वो बहरा हो जाएगा, उसका पहले से इंतजाम है। वो लंगड़ा हो जाएगा, उसका पहले से रिकॉर्ड में लिखा हुआ है। इंसान के दुख और सुख दोनों का हिसाब किताब इधर मौजूद है, सिर्फ इंसान का नहीं, इवन जानवरों का भी। 30-32 वर्ष की बात है, मेरे पास
اس کی کاپی بھی ہے، لائف میگزین نکلتا ہے نیو یارک سے. ایک دفعہ لائف میں یہ رپورٹ جو میں نے رکھی ہوئی ہے سنبھال کے، میرے پاس اوور 20,000 کٹنگز اور یہ چیزیں ہیں. ایک اٹالین سائنٹسٹ نے اپنے کتے کی زبان سیکھی، کتے کی زبان سیکھی، اس کو 6 مہینے لگے. اور پھر اس نے کتے کو پوچھا ڈو یو بلیو ان گاڈ؟ کتے نے کہا ہاں. تم انسان ہو بہت سے کہ جو اس کو نہیں مانتے، ہم تو سب مانتے ہیں. اس کا یہ ڈائلاگ بہت انٹرسٹنگ ہے، اور کتے کو سوال کرتا ہے، کتا اس کو جواب دیتا ہے. اور کتے کا یہ کہنا ہے کہ ہماری لائف کے اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ خدا اس کو جانتا ہے. یہ جو اینیمل کنگڈم ہے، ہم ایوولوشن سے جو پسار ہو کے آئے ہیں، انسان کے نیچے جتنی بھی لائف ہیں وہ خدا کو ماننے والے ہیں اور خدا تعالیٰ کی فرمان برداری کرنے والے ہیں. مگر انسان ہی ایک ایسا ہے کہ جو خدا کی نافرمانی کرتا ہے اور برے راستے پہ چلے جاتا ہے. جانور نہیں جاتے. اور انسان اس لیے کہ خدا تعالیٰ انسان کو فری ول دیتا ہے. فری ول کیسی ہے؟ ایک الیکٹرک کا پنکھا ہے، 0 پہ چپ ہے، اس کو 1 کرو چلے گا، 2 کرو فاسٹ ہو جائے گا، 3 کرو فاسٹ ہو جائے گا. پھر وہ 3 سے زیادہ فاسٹ نہیں ہوتا اور 0 سے کم نہیں ہوتا. 0 تو 0 ہے ہی. تو یہ فریڈم ہے، فری ول. انسان کو خدا تعالیٰ نے فری ول دی ہوئی ہے، لیکن جیسے جیسے انسان روحانی طور پہ طاقتور بنتا ہے اس کی فری ول خدا تعالیٰ زیادہ کرتا رہتا ہے. جو جو وہ سمجھدار بنتا ہے تیسے تیسے اس کے دعاؤں میں اثر بڑھتا ہے، اور جب اس کے اندر روحانیت پیدا ہوتی ہے تو بدیاں برائیاں گھٹتی جاتی ہیں، خدا کی محبت بڑھتی جاتی ہے. جیسے جیسے وہ خدا کو سمجھتا رہتا ہے تیسے تیسے وہ خدا سے ڈرتا رہتا ہے. اب یہ ڈر سی کو دیکھ کے ڈر آوے کہ کسی ڈاکو کو دیکھ کے ڈرے، ایسا ڈر نہیں. یہ جو ڈر ہوتا ہے خدا کا ڈر، تو وہ کیا ہے؟ جیسے کہ اگر کوئی آدمی کسی کو پیار کرتا ہے تو وہ جو بیلوڈ ہے وہ ناراض نہ ہو جاوے، یہ ڈر رہتا ہے لور کو کہ میرا بیلوڈ ناراض نہ ہو جائے. تو ایسا ہی ڈر ایسے لوگوں کو جو اوپر چڑھ جاتے ہیں ان کو خدا کا ڈر، وہ خدا سے بہت ڈرتے ہیں، مگر وہ ڈر خوف کا، بھے کا ایسا نہیں ہے، وہ ڈر محبت کا ڈر ہے. مولا ناراض نہ ہو جائے، مولا کو یہ چیز ناپسند نہ ہو جائے، وہ اسی ڈر کے اندر رہتے ہیں. اور چونکہ مولا کا ڈر ان کے دل میں محبت کے حساب سے پیدا ہو گیا ہے تو اس لیے دیندار وہ ہر کام کرنے سے پہلے بہت سوچتے ہیں میں یہ کروں گا تو مولا ناراض تو نہیں ہو جائے گا. اگر اس نے ہمیں کہا ہے جھوٹ مت بولو تو مولا کا جو لور ہے وہ کبھی جھوٹ نہیں کہے گا، کبھی نہیں، کیونکہ اس کو یہ ڈر ہے جھوٹ بولوں گا تو مولا ناراض ہو جائے گا، مولا غصے ہو جائے گا. یہ ڈر عبادت ہے. خدا سے ڈرنا عبادت ہے، کیونکہ خدا سے ڈرتا ہے وہ آدمی کے جو خدا کو پیار کرتا ہے اور پھر خدا بھی اس کو پیار کرتا ہے. بایزید بستانی ایک بہت بڑے بزرگ ہوئے، امام سلطان محمد شاہ نے اس کی بڑی تعریف کی ہے اپنے میموریز کے اندر. بڑے عابد تھے. ایک دن مسجد میں آئے، کھڑے ہوئے آواز کرنے کے لیے، تو کہنے لگے آج مجھے خدا کی ملاقات ہوئی. خدا نے مجھے پوچھا اے بایزید کیا چاہتے ہو؟ میں نے کہا اے خدایا تو جو چاہتا ہے میرے لیے میں وہ چاہتا ہوں. یہ سبمیشن ہے. تو جو میرے لیے چاہتا ہے میں وہ چاہتا ہوں. مقصد یہ ہے کہنے کا، بایزید بستانی کا مقصد یہ ہے کہ جو تو نہیں چاہتا میں وہ نہیں چاہتا.